जासूसी और एक्शन से भरपूर एक ऐसे नौजवान की कहानी। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसियां भी जिसका सहारा लेने पे मजबूर हुईं, जिसने पाकिस्तान के खिलाफ की गई आलमी साजिशों को जड़ से उखाड़ फेंका। आगे बढ़ने से कबल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर आने वाली किस्त आप तक पहुंच पाए। आइए आज की किस्त का आगाज करें। नहीं डैडी, मेरा रुझान इस तरफ नहीं है। मैंने अर्ज किया ना कि बात आपकी इज्जत पर आ बनी थी और भर तौर आपकी इज्जत हर कीमत पर मेरी इज्जत है। कागजात के हुसूल के लिए तुमने जो कार्रवाई की वो बहुत खतरनाक थी। जिन लोगों ने कागजात के हुसूल के लिए मुझे बेवकूफ बनाया, उन्होंने भी एक खतरनाक कदम उठाया था और इसका नतीजा उन्हें भुगतना पड़ा। जानते हो शोडान किस मयार का मुजरिम था? मुझे किसी मुजरिम के मयार को परखने की फुर्सत कहाँ है डैडी। मैं तो सिर्फ ये जानता हूँ कि इसने मेरा रास्ता काटने की कोशिश की थी और मेरे जरिए आपको नुकसान पहुँचाया था। ये बात मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। ठीक है, अब तुम्हारा इरादा क्या है? कुछ नहीं डैडी, बस आपसे ये मालूम करने के लिए फोन किया था कि आपका नुकसान पूरा हो गया। मैं तुमसे इस खूनरेजी का हिसाब भी ले सकता हूँ और इसके अलावा तुम जो जराइम कर चुके हो उनके सिलसिले में तुम्हारी क्या राय है? क्या तुम ये समझते हो कि तुम कानून की निगाहों से महफूज रह सकते हो? डैडी, मैंने एक गलती की थी, इसका अजाला कर दिया। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि आप इस सिलसिले में मुझसे कोई ऐसी बात ना कहलवाएं जो आपको पसंद ना हो? मतलब कानून अगर मेरी गर्दन नाप सकता है तो डैडी कानून को यही करना चाहिए, लेकिन मैं समझता हूँ कानून के लिए ये मुमकिन नहीं है। मेरी गर्दन इतनी पतली नहीं कि आसानी से कानून की गिरफ्त में आ जाए। मैं आपको चैलेंज कर सकता हूँ डैडी, लेकिन आप जिसे भी मेरे सिलसिले में तहकीकात करने पर मुकर्रर करेंगे उसे बुरी तरह शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। गोया तुम बाकायदा जराइम पेशा बन गए हो। जी डैडी, आपका फरमान बिल्कुल दुरुस्त है, मैं तुम्हें बिल्कुल ठीक कर दूंगा। नहीं डैडी, इसकी जरूरत नहीं पेश आएगी आपको। अगर आप ये समझते हैं कि कानून मुझे अपनी गिरफ्त में ले सकता है तो आप सिर्फ इतना कीजिए कि मेरी पुष्ट पनाही ना कीजिएगा। मैं आपसे पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि बड़ी मुश्किलात पेश आएंगी इस सिलसिले में। कानून को तुम चैलेंज कर रहे हो, आपको नहीं डैडी, उन लोगों को जो खुद अपनी सरबराही में जराइम कराते हैं। और अगर कोई मामला उनकी मर्जी के खिलाफ हो जाए तो किसी को मुजरिम करार देकर कानून की गिरफ्त में ले आते हैं। ये सारी कार्रवाई मेरे साथ मुमकिन नहीं है डैडी। मैं जो जराइम कर चुका हूँ बकौल आपके उनका अदा नहीं करूँगा, इसका वादा किया जा सकता है। लेकिन अगर जो काम मैं कर चुका हूँ उनके सिलसिले में मेरी कोई गिरफ्त की गई तो कानून ही का नुकसान होगा। ये बात आप जहन नशीन कर लीजिए। ठीक है, मैं देखूंगा कि तुम कितने पानी में हो। जी डैडी, आप ही की औलाद हूँ, आप मुझे हमेशा से देखते रहे हैं। ये दूसरी बात है कि शायद आपने मुझ पर कभी तवज्जो नहीं दी। एक अर्ज और करना चाहता हूँ डैडी, अगर मुनासिब समझे तो कबूल कर लें। क्या? DIG साहिब ने सर्द लहजे में कहा। शोडान के साथ एक लड़की रोबीला भी जो कानून की गिरफ्त में आ चुकी थी। आप यूँ समझ लीजिए कि रोबीला ही के जरिए मुझे ये बात मालूम हुई कि शोडान इस वक्त कहाँ होगा और क्या कर रहा होगा। वो लड़की कानून शिकन नहीं है, न ही वो शोडान की साथी थी, बल्कि उसे ब्लैकमेल करके शोडान ने अपने काबू में किया था और इसके जरिए बहुत से जराइम भी करवाए थे। वो लड़की डैडी मजलूम है। उसके बहन भाई फ्रांस में शोडान के कैदी थे और मैंने इससे वादा किया था कि उन्हें उनकी कैद से रिहा कराऊंगा। शोडान मर चुका है और अब कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है कि वो किसी तरह आपके लिए नुकसानदेह साबित हो। आप बहुत बड़े ओहदे पर फायज हैं। मेरी दरखास्त है कि रोबीला की मदद करें और उसे बाइज्जत तरीके से रिहाई दिला दें। आप यूँ समझ लीजिए कि अगर कागजात के हुसूल के लिए वो मेरी रहनुमाई ना करती तो ये काम इतना आसान ना होता। एक बात बताओ, क्या रोबीला को तुमने ही पुलिस की तहवील से निकाला था? जी डैडी, वो मेरे लिए बहुत जरूरी था और इसके लिए जो तुमने तरीकाकार इख्तियार किया उसकी सजा जानते हो। ओह डैडी, मैं हर जुर्म की सजा जानता हूँ। आप हमेशा रास्ता बदल देते हैं। अगर आप रोबीला की मदद कर सकते हैं तो कीजिए, वरना ये काम भी मुझे ही सर अंजाम देना होगा। गुस्ताख, बदतमीज, तू मुझसे बदजुबानी कर रहा है। अब क्या करूं डैडी? आपसे कोई दरखास्त करता हूं तो आप उसे फौरन ही दूसरा रुख दे देते हैं। आप इस चीज को अपने जहन में रखें, रोबीला के साथ कोई सख्ती नहीं होनी चाहिए, वरना इसका नतीजा बेहतर नहीं होगा और ये बहुत मुनासिब होगा आप उसकी मदद करें। इसके बाद मैं आपसे मजीद कुछ नहीं कहूँगा। तुम मेरे पास आओ, मुझसे मिलो। इसके लिए मुझे मुनासिब वक्त का इंतजार होगा डैडी। माफी चाहता हूँ। ठीक है, जहन्नुम में जाओ, दूसरी तरफ से कहा गया और फोन बंद कर दिया गया। मैं मुस्कुराता हुआ टेलीफोन बूथ से बाहर निकल आया और सोचने लगा कि अब कौन से जहन्नुम का रुख इख्तियार किया जाए। थोड़ी देर के बाद मेरे चारों जहन्नुमी दोस्त मेरे गिर्द जमा थे और मैं उनके साथ मीटिंग कर रहा था। दोस्तों, तमाम सूरत हाल सब लोगों के इल्म में आ गई है। हम 5 अफराद हैं
اور ہم نے زندگی کی ایک ڈگر بنائی ہے۔ اس ڈگر پر اپنی پسند کے مطابق چلنے کے لیے ہمیں دولت کی ضرورت بھی ہوگی، اور دولت کے حصول کے لیے جو کچھ کرنا پڑے گا اس کا یقین کرنا ضروری ہے۔ کیا طریقہ کار اختیار کیا جائے؟ میرا خیال ہے اپنے انداز کو تبدیل کر کے اگر کسی بینک میں ایک ڈاکہ ڈالیں تو ہمیں اتنی آمدنی ہو سکتی ہے کہ ہم اسے اپنی نئی زندگی کا آغاز کر سکتے ہیں۔ بینک ڈاکہ، میں نے پرخیال انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا، پھر بولا، ایک بات کا ہمیشہ خیال رکھنا ہے، وہ یہ کہ DIG صاحب نے مجھے چیلنج کیا ہوا ہے کہ وہ مجھے قانون کی گرفت میں لائیں گے۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی ایسا طریقہ کار اختیار کیا جائے جس سے DIG صاحب کو یہ مدد حاصل ہو جائے۔ بینک ڈاکے میں اگر کسی طرح ہم لوگ سامنے آ گئے تو کم از کم میں اپنے ڈیڈی سے مقابلہ کرنے کی کوشش ہرگز نہیں کروں گا، اس لیے ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے۔ بلیک میلنگ، کشوری نے تجویز پیش کی۔ ہاں، یہ ایک بہتر طریقہ کار ہے، اس سے کسی کو جانی نقصان نہیں پہنچے گا اور قانون براہ راست اس سلسلے میں ہمارے آڑے نہیں آئے گا۔ اس پر غور کیا جا سکتا ہے، تو پھر انہی لائنوں پر آگے بڑھنا چاہیے۔ یوں کرتے ہیں کہ شہر کے دولت مند لوگوں کی ایک فہرست تیار کی جائے اور یہ اندازہ لگایا جائے کہ ان میں سے کون کون جرائم پیشہ ہے اور کس سے ہمیں ایسا مواد مل سکتا ہے جس کے ذریعے اسے بلیک میل کیا جا سکے۔ تو پھر ٹھیک ہے، اس کام کا آغاز کر دو، میں نے کہا، اور کشوری نے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے گردن خم کر کے کہا، اس کے لیے مجھ سے بہتر آدمی دوسرا نہ ہوگا۔ اوکے کشوری، مجھے 3 دن کے اندر اندر رپورٹ چاہیے۔ ابھی ہماری کمین گاہ وہی گھر رہے گی، اس کے بعد کوئی مناسب جگہ منتخب کر لیں گے، یقینی طور پر وہ ہمارے لیے بہتر رہے گا۔ اوکے چیف، کشوری نے کہا، اور میرے دوست مجھ سے رخصت ہو گئے۔ میرے پاس اس کے علاوہ اور کوئی ذریعہ نہیں تھا، زندگی کے لیے کوئی لاہ عمل ہی نہیں تھا۔ لیکن اچانک ہی حالات نے ایک نیا رخ اختیار کر لیا، ایک ایسا رخ جس کی مجھے توقع بھی نہیں تھی، لیکن یہ نیا رخ ہم لوگ اپنے بہتر مستقبل کے لیے پلاننگ کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ اور کوئی چارہ کار نہ تھا کہ جو کچھ کرتے رہے ہیں وہی جاری رکھا جائے۔ البتہ اب صورتحال مختلف ہو گئی تھی، اب جو کچھ کرنا تھا اپنے بل پر کرنا تھا۔ DIG صاحب بہت خطرناک ہو گئے تھے اور سخت احتیاط کی ضرورت تھی۔ ابھی کوئی بہتر فیصلہ نہیں ہو پایا تھا کہ ایک شام عین اس وقت جب میں ایک مقامی ہوٹل میں داخل ہوا، ایک دراز قامت شخص مسکراتا ہوا میرے پاس پہنچ گیا۔ وہ میرے سامنے کچھ اس طرح آیا تھا کہ مجھے ٹھٹک کر رکنا پڑا۔ تبھی اس نے مسکراتے ہوئے کہا، ہیلو۔ میں نے اسے سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ مجھے افسوس ہے کہ میں آپ کی آج کی شام برباد کرنے کے لیے آپ تک پہنچ گیا ہوں۔ میں گہری نگاہوں سے اسے دیکھتا رہا، پھر میں نے آہستہ سے کہا، میں آپ کو پہچانا نہیں، یقیناً آپ مجھے نہیں پہچانتے، لیکن آپ میرے لیے اجنبی نہیں ہیں۔ مجھے ہدایت کی گئی ہے کہ میں آپ کو ساتھ لے کر ایک مخصوص جگہ پہنچ جاؤں۔ اغوا کر کے؟ میں نے ہونٹ بھینچ کر پوچھا۔ اس کا تو تصور بھی نہیں کر سکتا، نہ ہی جرت۔ تو پھر تم یہ کیوں سمجھتے ہو کہ میں تمہاری خواہش پر تمہارے ساتھ چل پڑوں گا؟ یہ بات میں نہیں سمجھتا، بلکہ اس کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ کیسے انتظامات؟ وہ گاڑی جو آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے لیے ہے، اور جس شخص نے آپ کو بلایا ہے وہ آپ کے لیے بہت اچھے خیالات رکھتا ہے۔ آخر وہ کون ہے؟ اس کا پیغام ہے کہ نہایت دوستانہ اور پرمحبت انداز میں آپ سے درخواست کی جائے کہ آپ اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت اسے دیجیے گا۔ احمق ہو تم! ظاہر ہے میں تمہاری اس خواہش پر عمل نہیں کر سکتا۔ میں انتہائی معذرت کے ساتھ یہ عرض کروں گا کہ آپ کا ہر قیمت پر وہاں پہنچنا از حد ضروری ہے، اور اگر آپ وہاں نہ پہنچے تو آپ کو کچھ نقصانات بھی ہو سکتے ہیں۔ کس قسم کے نقصانات؟ میری فطرت میں خطرناک کیفیت ابھر آئی۔ افسوس اس کے بارے میں نہیں بتایا گیا۔ میں چند لمحات کچھ سوچتا رہا۔ کوئی نیا چکر چل رہا ہے شاید، لیکن کیا چکر ہے؟ کون ہو سکتا ہے یہ؟ ایک لمحے کے لیے میرے ذہن میں شوڈان کا خیال بھی آیا، لیکن یہ سوچ احمقانہ تھی۔ شوڈان میرے ہاتھوں موت کے گھاٹ اتر چکا تھا، اب اس کی زندگی کا کیا سوال تھا؟ میں نے دل میں سوچا کہ اگر میں اس شخص کو نظر انداز کر کے اپنی تفریحات جاری رکھوں تو خواہ ذہن الجھا رہے گا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تفریحات کرکری ہو جائیں گی۔ کیوں نہ دیکھ لیا جائے کہ یہ حضرت کیا فرماتے ہیں، یا میرے طلب کنندگان کون ہیں؟ چنانچہ میں نے ایک گہری سانس لی اور مسکرانے لگا۔ وہ شخص عجیب سی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ مجھے مسکراتے دیکھ کر اس نے ہنس کر کہا، آپ کی مسکراہٹ بتاتی ہے کہ میری مشکل حل ہو گئی۔ چلو، میں نے سرد لہجے میں کہا، اور وہ کسی قدر چونک سا پڑا۔ اگر آپ یہ تصور کر رہے ہیں کہ آپ کی اس طرح روانگی کسی طور آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے تو برائے کرم یہ خیال دل سے نکال دیں۔ جب میں کوئی فیصلہ کر لیتا ہوں تو نفع و نقصان میرے ذہن سے نکل جاتا ہے، میں نے کہا، اور اس کے ساتھ تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا اس کی کار میں جا بیٹھا۔ اس شخص نے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر کار کو اسٹارٹ کر دیا۔ میں نے ونڈ سکرین کے باہر نگاہیں جما دی، البتہ میرا ذہن سوچ رہا تھا کہ یہ سب کچھ کیا ہے، تاہم میرے دل کے کسی گوشے میں خوف کا شائبہ نہیں تھا۔ ظاہر ہے میں کس سے خوف زدہ ہو سکتا تھا۔ کار راستے طے کرتی رہی اور پھر ایک ایسی عمارت کے سامنے رک گئی
जहां मुसल्लह अफराद का पहरा लगा हुआ था। 2 वर्दी में मलबूस आदमी गेट पर खड़े हुए थे, जिन्होंने इस कार को देखकर दरवाजा खोल दिया। तब मुझे एहसास हुआ कि ये तो किसी बहुत बड़ी सरकारी शख्सियत की रिहाइशगाह है। वसी अरीज पोर्च में कार रुक गई और उस शख्स ने बड़े एहतराम से मेरी समत का दरवाजा खोला और फिर मेरी रहनुमाई करता हुआ मुझे अंदर ले गया। एक सजे हुए ड्राइंग रूम में बिठाने के बाद उसने कहा, बस चंद लम्हात का इंतजार, और फिर वो बाहर निकल गया। थोड़ी देर के बाद एक और शख्स खूबसूरत गाउन में मलबूस अंदर दाखिल हुआ। उसके दांतों में पाइप दबा हुआ था। सर के सफेद बाल निहायत खूबसूरती से जमे हुए थे। मुइमर शख्स था, लेकिन उसके चेहरे की बनावट उसकी चुस्ती और फुर्ती का सबूत देती थी। मैं बुरी तरह चौंक पड़ा। मैंने इस शख्सियत की बेशुमार तस्वीर अखबारात में देखी थी। ये वजारत खारजा के फर्स्ट सेक्रेटरी थे और बहुत सी आला खसूसियात के हामिल तस्वुर किए जाते थे। मैं खड़ा हो गया तो मुइमर शख्स ने मुस्कुराते हुए दांतों से पाइप निकाला। फिर उसने अपना हाथ आगे बढ़ा दिया था। एक सरकश और खूंखार लड़के से मुलाकात मेरे लिए एक दिलचस्प तजर्बा है, लेकिन मेरी उम्र भर का तजर्बा यही बताता है कि तुम जैसे नौजवान जब किसी कारकर्दगी का मुजाहिरा करने पर उतर आते हैं तो वो बेमिसाल होती है। बैठो प्लीज बैठो। उसने सोफे की जानिब इशारा किया और मैं बैठ गया। महकमा खारजा के फर्स्ट सेक्रेटरी मेरे सामने सोफे पर बैठ गए। फिर उन्होंने आहिस्ता से कहा, मेरा नाम शहबाज अहमद है। मैं जानता हूँ जनाब, मैंने आपकी तस्वीर अखबारात में देखी है। जाहिर है मुलाकात का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। शुक्रिया। तुम्हें हैरत होगी जहांगीर जमाल कि मैंने तुम्हें इस तरह क्यों तलब किया। जी मुझे हैरत है। बात दरअसल ये है कि मैं एक ऐसे खानदान से ताल्लुक रखता हूँ जिसका आबाई पेशा हीरों की परख थी। हम लोग हीरों के ताजर थे और मेरी कई पुश्तें यही काम करती रही हैं और इस तरह मुझ में हीरों को परखने की सलाहियत पैदा हो गई। ये दूसरी बात है कि तालीम हासिल करने के बाद मैं इस समत आ गया और इस ओहदे तक पहुँच गया। मैं खामोशी से सेक्रेटरी साहिब की सूरत देखता रहा। फिर उन्होंने कहा, और हीरे जब भी मेरी निगाहों के सामने आते हैं मैं उन्हें फौरन पहचान लेता हूँ, और खुशकिस्मती ये है कि ऐसे कीमती हीरे जो हर एक के लिए काबिल कदर होते हैं मैं सबसे पहले हासिल करने में कामयाब हो जाता हूँ। और इस वक्त मैंने जिस हीरे को परखा है उसका नाम जहांगीर जमाल है। मैं संजीदा निगाहों से शहबाज अहमद साहिब को देखता रहा। फिर मैंने कहा, मैं आपका मतलब नहीं समझ सका। बेटे, मैं जानता हूँ तुम DIG तैमूर जमाल के बेटे हो। मैं तुम्हारी हिस्ट्री के बारे में थोड़ी बहुत मालूमात हासिल करता रहा हूँ। तुम एक सरकश फितरत के मालिक हो और अपने ऊपर किसी का तसल्लुत कबूल नहीं करते, लेकिन तुमने शोडान जैसे खतरनाक आदमी को जिस तरह निस्तो नाबूद किया है वो एक ऐसा कारनामा है जिसके लिए 50 साल तक के तरबियत याफ्ता आदमी से भी तवक्को नहीं की जा सकती थी। मेरे इल्म में फॉरेन सर्विस के 2 अफराद के जरिए ये तमाम तफसीलात आईं तो मैं तुम्हारे हुसूल की ख्वाहिश से बाज ना रह सका। तुम मेरे महकमे के लिए इंतहाई कारआमद हो सकते हो और मैंने ये फैसला किया है कि मैं अपने महकमे में तुम्हें एक आला ओहदे की पेशकश करूं। देखो जहांगीर जमाल, जिंदगी में इंसान को मौके 1-2 बार ही मुयसर होते हैं। अगर उनसे फायदा उठा लिया जाए तो यूँ समझो कि पूरी जिंदगी एक मकसद बन जाती है, और अगर उन्हें गंवा दिया जाए तो फिर उनकी तलाश में सरगर्दा रहना ही इंसानी फितरत बन जाती है। तुम्हें मैं अपने महकमे की तरफ से ये ऑफर करता हूँ कि तुम इस आला ओहदे को कबूल कर लो और इसके जरिए तुम अपने मामलात और ख्वाहिशात की तकमील कर सकते हो। मैं तुम्हें इसकी तमाम तफसीलात बता दूंगा कि तुम्हें क्या क्या इख्तियारात हासिल होंगे और तुम्हारी जिम्मेदारियां क्या होंगी। मैं समझता हूँ कि ये सब तुम्हारी फितरत से हम आहंग है। मैं ताज्जुब भरी निगाहों से शहबाज अहमद को देखता रहा। फिर मैंने आहिस्ता से कहा, आपने मुझ जैसे लाउबाली शख्स को इस काबिल कैसे समझ लिया शहबाज साहिब? बेटे, पहले भी कह चुका हूँ कि हीरो की परख का दावा रखता हूँ और हीरे परखने में माहिर हूँ। गोया आपके ख्याल में मैं इस ओहदे के लिए मौजू साबित हो सकता हूँ जो आपने मेरे लिए मुंतखब किया है। न सिर्फ मौजू बल्कि मौजू तरीन। ताज्जुब है, मैंने तो खुद अपने बारे में कभी इस अंदाज में नहीं सोचा। अपने बारे में अगर सोच लेते तो किसी नतीजे पर पहुंच चुके होते। सोचने का काम बुजुर्गों पर छोड़ देना चाहिए। वैसे मुझे तुम्हारे बारे में तफसीलात मालूम है। DIG तैमूर जमाल एक ठोस किरदार के इंसान हैं। वो अपने अतराफ में किसी भी गलत किरदार के इंसान को पसंद नहीं करते, यहाँ तक कि खुद तुमसे उनकी ठन गई है। और क्या ही लुत्फ आए जब तुम एक ऐसे ओहदे पर फाइज हो जाओ कि DIG तैमूर जमाल खुद तुम्हें सैल्यूट करने पर मजबूर हो जाएं। माफ करना, मेरा मकसद ये नहीं है कि तुम उनकी तौहीन करो। कानूनी तौर पर जो उनकी जिम्मेदारियां हों वो उन्हें पूरा करें और तुम अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करो। एक सरकारी मुलाजिम बनने के बाद मुझे अपनी फितरत के खिलाफ भी अमल करना पड़ेगा। जो ओहदा मैं तुम्हें पेश कर रहा हूँ उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि तुम्हें अपनी फितरत के खिलाफ कुछ नहीं करना पड़ेगा। तब बराए करम आप मुझे मेरी जिम्मेदारियों की तफसीलात बता दें। उन्हें जानने के बाद ही मैं इस सिलसिले में कोई मुनासिब फैसला कर सकूंगा। महकमा खारजा में तुम्हें एक अहम तरीन ओहदा दिया जाएगा। तुम स्पेशल डिपार्टमेंट के चीफ होगे
اور یہ اسپیشل ڈپارٹمنٹ ملکی اور غیر ملکی معاملات میں ہمیشہ تمہاری خدمات حاصل کرے گا۔ تم 10 آدمیوں کو اپنے سٹاف کے طور پر رکھ سکتے ہو اور انہیں ملازمت دینے کا اختیار صرف تمہیں حاصل ہوگا۔ ان کے نام صرف محکمے تک پہنچا دیے جائیں گے۔ وہ کون ہیں، کیا ہیں، اس سے محکمے کو کوئی غرض نہیں ہوگی۔ ان لوگوں سے تم براہ راست ڈیلنگ کرو گے۔ ملکی معاملات میں اگر کوئی ضروری کارروائی ہوئی تو اس کی تمام تر رپورٹیں تمہیں دی جائیں گی، اور غیر ملکی معاملات جو کچھ بھی ہوئے اس کے لیے تمام سہولتیں تمہیں مہیا کی جائیں گی۔ یوں سمجھ لو کہ تم ملک کے اہم اور ذمہ دار آدمی ہوگے اور تمہیں ایسے معاملات کی تکمیل کے لیے بے پناہ اختیارات دیے جائیں گے۔ فارن سیکرٹری صاحب مجھے اس سلسلے میں تفصیلات سمجھاتے رہے اور بتاتے رہے کہ مجھے کیا کیا امرات حاصل ہوں گی، اور میں گہری سوچوں میں غرق ہو گیا۔ DIG تیمور جمال نے مجھے چیلنج کر دیا تھا کہ اب میں اپنے طور پر کوئی کارروائی جاری نہ رکھ سکوں گا، لیکن مجھے ایک اور بہتر سہارا مل رہا تھا، تو اس سہارے کو نظر انداز کرنا میرے لیے مناسب نہیں تھا۔ میں غور و خوض کرتا رہا اور تھوڑی دیر کے بعد میں نے مسکراتے ہوئے کہا، جناب والا، اگر آپ اس سلسلے میں واقعی سنجیدگی سے یہ گفتگو فرما رہے ہیں تو میرے خیال میں مجھے یہ سب کچھ قبول کرنے میں کوئی الجھن نہیں ہے۔ میں تمہیں سوچنے کا موقع دیتا ہوں جہانگیر جمال۔ اگر تم چاہو تو اچھی طرح سوچ سمجھ کر فیصلہ کر سکتے ہو۔ ظاہر ہے یہ فیصلہ کرتے ہوئے مجھے کسی سے مشورہ نہیں کرنا، جو فیصلہ کرنا ہے مجھے خود کرنا ہے، چنانچہ مجھے کیا دقت ہو سکتی ہے؟ گویا تم اس کے لیے تیار ہو۔ 100%، میں نے جواب دیا اور شہباز صاحب مسکرانے لگے۔ پھر انہوں نے کہا، میں تمہیں اس اعلیٰ ترین عہدے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یوں سمجھ لو تمہارے سلسلے کی تمام کارروائیاں جلد از جلد مکمل ہو جائیں گی، اور ہاں اگر تم چاہو تو اس سلسلے میں تھوڑی بہت تربیت حاصل کر سکتے ہو۔ یہ میرے مزاج کے خلاف ہے۔ آپ مجھے اپنی صلاحیتوں کو آزمانے کا موقع دیں۔ تمہاری صلاحیتوں کو مد نگاہ رکھ کر ہی یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ اور ایک بات تمہیں اور بتا دوں، یہ فیصلہ تنہا میرا ہی نہیں ہے، بلکہ بڑی بڑی شخصیات اس میں شامل ہیں۔ تعجب ہے میرے بارے میں اس قدر سوچا جاتا رہا ہے۔ اس سے پہلے نہیں بلکہ شوڈان کی موت کے بعد تمہیں تلاش کیا گیا، اور پھر تمہارے بارے میں مکمل تحقیقات کی گئی، اور بعد میں یہ فیصلہ کیا گیا۔ برطور میں اس فیصلے سے متفق ہوں، میں نے جواب دیا۔ محکمہ خارجہ کے فرسٹ سیکرٹری شہباز صاحب نے مسکراتے ہوئے گردن ہلائی اور پھر بولے، کیا پینا پسند کرو گے؟ اس قدر گستاخی کی جرت نہیں کر سکتا۔ نہیں بھئی، اب تم کوئی معمولی عہدے دار نہیں ہو، میرا اور تمہارا چولی دامن کا ساتھ رہے گا، تو پھر آپ خود ہی انتخاب فرما لیجئے، میں نے جواب دیا۔ اور شہباز احمد صاحب نے میرے لیے پرتکلف چائے کا بندوبست کیا۔ جب میں ان کی کوٹھی سے واپس پلٹا تو بہت سے اہم معاملات طے ہو چکے تھے اور میرے ذہن میں بری طرح سناٹے پھیلے ہوئے تھے۔ میں نے ایک پرسکون ہوٹل کا رخ کیا اور وہاں پہنچنے کے بعد اطمینان سے بیٹھ کر اپنے لیے کافی طلب کی، اور کافی کے گھونٹ لیتے ہوئے آہستہ آہستہ یہ سوچتا رہا کہ جو فیصلہ میں نے کیا ہے میرے لیے مناسب ہوگا یا نہیں۔ ہر پہلو پر غور کرنے سے یہی اندازہ ہوا تھا کہ یہ تو میری زندگی میں سنگ میل ثابت ہو سکتا ہے۔ مجھے ایک ایسی حیثیت مل گئی تھی جس کے تحت میں اپنے تمام مقصد کی تکمیل بھی کر سکتا تھا، اور ان کی نوعیت قانونی ہی ہوتی۔ جہاں تک کارکردگی کا تعلق تھا تو اس پر بھی مجھے مکمل اعتماد تھا۔ 10 افراد کی ذمہ داریاں میرے سپرد کی گئی تھی کہ میں انہیں جس طرح چاہوں رکھ سکتا ہوں۔ یقینی طور پر ان میں کچھ ایسے لوگ شامل ہوں گے جو ایسے معاملات سے متعلق ہوں۔ اس کے لیے میں دوسرے افراد سے بھی مدد لے سکتا ہوں۔ بہرطور مجھے اس سلسلے میں کوئی پریشانی لاحق نہیں ہوئی، نہ ہی میں اپنے ان دوستوں سے کوئی مشورہ کرنا چاہتا تھا۔ معاملے کی نوعیت جس قدر سنجیدہ تھی، مجھے اتنی ہی سنجیدگی سے یہ تمام کارروائیاں سر انجام دینا تھی۔ کشوری، جون اور دوسرے تمام ساتھی مسلسل مجھ سے ملتے رہے، اور میں نے ان سے ان معاملات کا کوئی تذکرہ نہیں کیا۔